नाज़रीन, आज की ब्रेकिंग स्टोरी ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सैनेटर फैसल वाडा को कौमी असम्बली की रुकनीत के लिए नाअहल करार दे दिया है। उन्हें नाअहली की ये सज़ा उनकी जानिब से गलत बयानी करने पर सुनाई गई। उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अपने नॉमिनेशन पेपर्स में अपनी अमेरिकन शहरियत छुपाई थी, और जब ये इसके खिलाफ केस दायर हुआ तो उनसे बार बार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये पूछता रहा कि उनकी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बार बार ये सवाल किया कि उनकी अमरीकी शहरियत छोड़े जाने की तारीख़ क्या है, लेकिन उन्होंने आज तक ये तारीख़ नहीं बताई। और समाअत मुकम्मल करने के बाद फैसला महफूज किया गया था जो आज सुनाया गया। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसल वाडा को कौमी असम्बली की रुकनीत के लिए नाअहल करार दे दिया है और हुक्म दिया है कि अब तक उन्होंने जितनी तनख्वाहें और अमरात कौमी असम्बली से वसूल की हैं वो वापस कौमी ख़जाने में जमा करवाएँ। नाज़रीन, ये हकीकत फैसल वाडा को मालूम थी और वो ये समझते थे कि उनको नाअहल करार दे दिया जाएगा, इसलिए उन्होंने कौमी असम्बली की रुकनीत से पहले ही इस्तीफ़ा दे दिया था और इलेक्शन लड़ा था सेनेट का, और सेनेटर मुंतखब हो गए थे। अब इस नाअहली के फ़ैसले से उनको इससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि शायद वो अगला इलेक्शन ना लड़ सकें और उन्हें वो रकूम जो तनख्वाहें और मरात नहीं थी वो वापस करना पड़े। लेकिन बहरहाल ये एक स्टिग्मा है कि एक ऐसी पार्टी जो दूसरों से तवक्को रखती है कि वो सिर्फ सच बोलें और कानून की बालादस्ती के लिए काम करें, वो पार्टी खुद अपने केस में तारीख़ों पर तारीख़ें लेती है और फैसले डिले कराने के लिए हर हरबे भी इस्तेमाल करती है, जबकि उन्हें पता होता है कि कानून के मुताबिक वो एक मुकम्मल तौर पर नाअहल तौर पर असम्बली की रुकनीत और में अवाम की नुमाइंदगी करते रहे हैं, असम्बली के रुकन की हैसियत से अवाम की नुमाइंदगी करते रहे हैं। नाज़रीन, आज की ब्रेकिंग स्टोरी ये है कि PTI के फैसल वाडा को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में गलत बयानी करने पर नाअहल करार दे दिया गया। उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कुछ देर पहले नाअहल करार दे दिया है सेनेट की सीट से, और उनको हुक्म दिया है कि 2018 के इंतखाबात के बाद से बतौर MNA और जो बतौर सेनेटर वो जितने भी बरात हुकूमत से लेते रहे हैं उनको 2 हफ्ते के अंदर उन बरात को वापस किया जाए। आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं, सेनेटर फैसल वाडा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खान मंदोखेल MNA पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची से, और इस केस में मैं पिटिशनर भी हूँ, वकील भी हूँ। मेरे साथ राजा नज़ीर एडवोकेट, अब्दुर्रहमान एडवोकेट, ये मेरे साथ एडवोकेट भी है। और दूसरे केसेस में जो सिंध हाई कोर्ट में वो बैरिस्टर मसूद मंदोखेल मेरे एडवोकेट है। तो इस हवाले से इस केस में 2018 में मैंने चैलेंज किया था। उस वक्त मैंने ये कहा कि ये ड्यूल नेशनल है। तो रिटर्निंग अफसर नवीद सोमरो साहब ने ऑर्डर में ये लिखा गया कि ये नेशनलिटी उसने विड्रॉ कर ली है और पासपोर्ट पंच भी है, मुझे दिखाई भी है, मगर कॉपी मुझे नहीं दी है। उसके बाद मैंने सिंध हाई कोर्ट में पिटीशन दाखिल की है, दूसरा पिटीशन दाखिल की है, फिर इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दी, मगर अल्हम्दुलिल्लाह पौने 4 साल बाद इसी दौरान उसने नेशनल असम्बली की सीट छोड़ी NA 249 की, जिसमें ज़मीनी इंतखाबात हो गया और पीपल्स पार्टी की तरफ से मैं दोबारा कैंडिडेट था। और अल्हम्दुलिल्लाह पार्टी जालूम के ताउन से, मदद से, इलाके के आवाम के मदद से रमज़ान के महीने में कोरोना में अल्लाह ने जीत दी है और तमाम पार्टियों को हमने शिकस्त दे दी है। उसके बाद भी हमने सेनेट वाला जो सीट था उसको भी हमने परसू किया और विनिंग स्टेज पे हमने उसको चैलेंज किया था। और हमने उस वक्त भी रिटर्निंग अफसर के सामने जो कौमी असम्बली का फॉर्म था और सेनेट का फॉर्म था दोनों सामने रखे, दोनों में झूठ बड़ा वाज़े तरीके से इससे हट के फैसल वाडा साहब ने झूठ बोला था और वहाँ नेशनलिटी छुपाई थी। और इसी तरह के केस सुप्रीम कोर्ट ने 100 मोटर लिया था, जहाँ सादिया अब्बासी साहिबा का और अरुण अख्तर साहब का 100 मोटों के ज़रिए उनको डिसक्वालीफाई कराया गया कि उन्होंने अपने नेशनलिटी के नहीं छोड़ी थी। यहाँ तो बड़ा क्लियर था कि उन्होंने फॉर्म जमा करने के बाद 4 दिन बाद नेशनलिटी की दरख्वास्त दी, यानी 22 जून 2018 को, और 25 जून 2018 को उसकी नेशनलिटी जो है वो कैंसिल हुई अमेरिकन कॉन्सुलेट की जो कॉपी थी। मगर उसके बाद अमेरिकन कॉन्सुलेट को मैंने अपने वकील बैरिस्टर मसूद मंदोखेल के ज़रिए उनको नोटिस भेजा। उन्होंने कहा हम किसी इंडिविजुअल को जवाब नहीं देते, और यही पर मैंने यहाँ का इस्लामाबाद में अपने एडवोकेट राजा नज़ीर और अब्दुर्रहमान एडवोकेट के ज़रिए इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त दी सेक्शन 4 और 5 के तहत कि मैं तो एक आम सा आदमी हूँ, आप एक इदारे हो, आप खुद या मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के ज़रिए इनको नोटिस भेज दे अगर ये एफिडेविट झूठा साबित हुआ। मैंने ये भी साथ चैलेंज किया
اگر یہ ایفیڈیوٹ جو میں پیش کروں جھوٹا ثابت تو آپ مجھے ایز اے میں نے ڈسکوالیفائی کرے، اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں اس کے خلاف اپیل بھی داخل نہیں کروں گا. لیکن الحمدللہ الیکشن کمیشن کے سامنے یہ ساری باتیں آ گئی، افیکٹ آ گئی. آج الیکشن کمیشن نے قومی اسمبلی کا سیٹ تو پہلے ہی وہ ڈر کے مارے انہیں چھوڑ دیا ہے، سینٹ کی سیٹ سے بھی اس کو ڈسکوالیفائی کیے، اور 3.5 سال جو قومی اسمبلی کا سیٹ اس نے ہولڈ کیا تھا اور ایز اے وفاقی وزیر تھا، اور وہ سارے مراحات 2 مہینے کے اندر واپس لینے کے احکامات جاری کر دیے ہے، اور وہ ڈسکوالیفائی بھی ہو گیا ہے. اور آئین کی کون سی شکت لاگو ہے؟ 62(1)(f) یہ سارے جو سیکشن ہے وہ اینڈ پہ جب آتے ہیں تو 62(1)(f) یہ وہی ہے جس میں نواز شریف جس یہ وہی ہے جس میں نواز شریف صاحب ڈسکوالیفائی ہوئے، یہ وہی ہے جس میں جہانگیر ترین صاحب ڈسکوالیفائی ہوئے. یہ ابھی جب ڈیٹیل ججمنٹ آئے گی اس میں پتہ چلے گا کہ تاحیات یہ وہ ہے یا، لیکن یہ جو پہلے سینٹ کے سیٹ اس کی تو گئی ہے، قومی اسمبلی کے مراحل سے واپس لیے گئے. جب ڈیٹیل ججمنٹ آئے گی میرے ساتھی ایڈوکیٹ جب کاپی لیں گے تو اسے پتہ چل جائے گا کہ یہ تاحیات ہے یا کوئی ٹائم پیریڈ ہے اس کے اندر. اس میں تھوڑا سا میں ایڈ کروں کہ دیکھیں کہ یہ اصل سٹرگل جو تھی وہ جناب قادر خان مندوخیل صاحب کی سٹرگل تھی، پاکستان پیپلز پارٹی کی سٹرگل تھی، جو 18/6/2018 سے سٹارٹ ہوئی ہے. یہ باقی دوست ہمارے ساتھ بعد میں آئے، لیکن جو بیسک سٹرگل ہے اس ڈسکوالیفیکیشن اور فیصل واڈا کے اس جھوٹ کے خلاف، غلط بیانی کے خلاف، وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے وہ سٹرگل سٹارٹ کی، اور 18/6/2018 سے سٹارٹ کی، جو 3.25 سال کے بعد آج منطقی انجام کو پہنچی، اور فیصل واڈا نہ صرف قومی اسمبلی سے بلکہ سینٹ سے بھی ڈسکوالیفائی ہوئے. طاہر صاحب، اتنی تاخیر سے فیصلہ ہونے پر کیا، جبکہ اب ٹینیور ختم ہونے والا ہے، یہ عوام کا نقصان نہیں ہوا کہ وہ ان کو ایک غلط آدمی ریپرزینٹ کرتا رہا اپنے حلقے میں؟ دیکھیے، یہی تو اس کٹ پتلی حکومت کی تصویر کا ایک پہلا دانہ ہے، پہلا مورا ہے جو گر گیا. اور انشاءاللہ 27 فروری کو کراچی سے بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں جب ریلی نکلے گی اور عوام کا ایک سیلاب آئے گا اور چاروں صوبوں کو ٹچ کرتا ہوا اور اسلام آباد پہنچیں گے تو انشاءاللہ اس کٹ پتلی حکومت کے وہ بھی آخری دن گے. تو آج ان کا ایک مورا جو کہ ایک مضبوط مورا تھا، جو کہ الحمدللہ الیکشن کمیشن کے آرڈر سے وہ ڈسکوالیفائی وہ گر گیا. انشاءاللہ یہ پورے حکومت انشاءاللہ بلاول بھٹو صاحب کی قیادت میں جب ریلی اسلام آباد پہنچے گی تو آپ دیکھیں گے یہ کوئی نہیں رہے گا. لیکن آپ کا سوال کہ یقیناً عوام کا نقصان ہوا ہے. مجھے 4.25 سال ہو گئے اس کیس کو اپنے وکلا ساتھیوں کے ذریعے پرسو کرتے سندھ ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن. سندھ ہائی کورٹ میں میرے 3 پٹیشنیں، 2 ڈسپوز آف ہو گئی، 1 پٹیشن ابھی بھی سینٹ کے حوالے سے پینڈنگ ہے. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے، دیر ہے درست ہے، اور کم سے کم میں سمجھ رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن کا شکریہ جنہوں نے ایک امپارشل ہونے کا ثبوت دے دیا ہے، اور ایک ایسا فیصلہ جو میرٹ پہ تھا، ایک ایسا فیصلہ جو پاکستانی عوام پورے کا پورے انتظار کر رہی تھی. تو میں سمجھ رہا ہوں، میں مبارکباد پیش کرنا ہوں الیکشن کمیشن کا، اور شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا ہوں اپنی طرف سے، اپنی پارٹی کی طرف سے، کہ انہوں نے ایک ایسا رول ادا کیا ہے کہ وہ کسی دباؤ، کسی پریشر میں نہیں آئے. اور مجھے امید ہے کہ 2023 کا یا اس سے پہلے جو جنرل الیکشن ہوگا یا بلدیاتی الیکشن ہوگا وہ بھی اسی طرح جو نہ وہ میرٹ پہ ہوں گے، اور اسی طرح یہ لوگ جیسا امین گڈپور کے بھائی کو ڈسکوالیفائی کیا ہے، جس طرح فیصل واڈا کو ڈسکوالیفائی کیے ہے. اور میں تو یہ کہوں گا کہ خود عمران نیازی صاحب کو ڈسکوالیفائی ہونے چاہیے. یہ تصویر کا پہلا دانہ تھا جو گر گیا ہے، اور اس سے پہلے علی امین گنڈاپور کے بھائی بھی ڈسکوالیفائی ہوئے. اور عبدالقادر مندوخیل کا کہنا یہ ہے کہ اب یہ سلسلہ چل پڑا ہے اور یہ حکومت کے خاتمے پر ہی منتج ہوگا، اور حکومت کے خاتمے کے لیے 27 فروری کو لانگ مارچ کراچی سے روانہ ہوگا. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ فیصل واڈا ڈسکوالیفائی ہو گئے، قومی اسمبلی کی رکنیت تو پہلے ہی چھوڑ چکے تھے. 62(1)(f) کے اطلاق کے بعد اب وہ سینیٹر شپ سے بھی جائیں گے اور اپنی تنخواہیں اور مراعات واپس کریں گے. ناظرین، اگلی اپڈیٹ تک کے لیے دیکھتے ہیں کہ فیصل واڈا الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کرتے ہیں یا نہیں، اور پھر اس اپیل کا اگر وہ کرتے ہیں تو کیا نتیجہ سامنے آتا ہے. جو بھی صورتحال ہوئی اپڈیٹ سے اپنے ناظرین کو آگاہ کرتے رہیں گے. مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز چینل. لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.